अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं बिस्मिल्लाह आफ्ताब आलम। आज मैं आपके सामने एक ऐसी वीडियो पेश करने जा रहा हूं जो YouTube के किसी भी चैनल पर मिलना बहुत मुश्किल है। इस वीडियो में संस्कृत के प्रोफेसर चाणक्य ने जो कौल कहे थे आज से हजारों साल पहले, वो उस वक्त भी जितने सच थे उतने आज भी। तो मैं उनके संस्कृत में कहे हुए कौल को उर्दू तर्जुमा करने की कोशिश कर रहा हूं। तो आप लोग अगर उर्दू पढ़ते हैं और आपके दोस्तों में, आपके रिश्तेदारों में या जो भी उर्दू जानने वाले लोग हैं, उनको मेरी इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिए। इस वीडियो में मैं सिर्फ संस्कृत के 6 श्लोक आपके सामने उर्दू तर्जुमा करके पेश करूंगा, और आप अगर चाहते हैं कि उनका संस्कृत में लिखे हुए श्लोकों को भी आपके सामने रखूं या पढ़ूं, तो आप कमेंट करके जरूर मुझे बताइए। मैं इसलिए उनके श्लोक को नहीं पढ़ रहा ताकि वीडियो जो है वो लंबी ना हो सके। तो मैं सबसे पहले जो है उनका जो श्लोक है, प्रोफेसर चाणक्य ने कहा कि किसी भी इंसान को बहुत ज्यादा सीधा नहीं होना चाहिए। सीधे इंसान, सीधे शजर सबसे पहले काटे जाते हैं। ठीक, पहला ये कॉल है कि अगर सीधे आप बने रहेंगे तो आपके सीधेपन का माशरे में हर आदमी फायदा उठाना चाहेगा। तो एक हद तक ही सीधे रहना हमारे लिए मुफीद है। ये चाणक्य का पहला कॉल था जिसको मैं उर्दू तर्जुमा करके आपके सामने बयान कर रहा हूं। ये मेरी पहली काविश है। उम्मीद करता हूं अगर ये काविश पसंद आई तो फिर यूं ही सिलसिला चलता रहेगा। दूसरा कॉल है, माशरे के लिहाज से इस कॉल को देखिए। जब आदमी कुएं से बाल्टी खींचता है तब उसको आब, पानी यानी आब मतलब पानी हासिल होता है। गोया झुकने वाले को मंजिल मिलती है, गुरूर करने वाले को नहीं। यानी अगर हम किसी भी मंजिल को हासिल करना चाहते हैं तो हमारे दिल में, हमारे कल्ब में किसी भी तरह का गुरूर नहीं होना चाहिए। ऊंचाई पर वही आदमी चढ़ता है, ऊंचाई पर वही आदमी चढ़ता है जो झुक कर चढ़ना चाहता है। सीधे तनकर खड़े होकर चढ़ने वाला शख्स कभी भी ऊंचाई तक ऊंचे पे नहीं चढ़ सकता। अगला कॉल, इसको आप अपनी जिंदगी में उतारने की कोशिश कीजिए। देखिए, कॉल सिर्फ सुन लेना ही काफी नहीं है। हम सुनते तो रहते हैं, पर हम अपनी जिंदगी में अगर नहीं उतारें तो जब तक आप अपनी जिंदगी में इसको शामिल नहीं करेंगे तब तक आप अपनी जिंदगी को बदल भी नहीं सकते। अगला कॉल है, इस दुनिया में 2 इंसान कभी भी मंजिले मकसूद को हासिल नहीं कर सकते। नंबर 1, वो आदमी जो सोचता बहुत है लेकिन मेहनत नहीं करता, यानी सोचता रहता है और मेहनत नहीं करता, वो आदमी कभी भी मंजिल हासिल नहीं कर सकता। और दूसरा वो आदमी जो मेहनत बहुत करता है, मेहनत बहुत ज्यादा करता है लेकिन सोचता नहीं है। यानी मेहनत तो आप कर रहे हैं पर ये आपको पता ही नहीं हम किस दिशा में, किस तरह मेहनत करते हुए जा रहे हैं। चाणक्य ने एक और कॉल कहा था, वो मैं यहाँ पे शामिल मैंने नहीं किया, वो भी आपके सामने बयान कर दूं। उन्होंने कहा था कि आप किसी भी काम को शुरू करने से पहले खुद आप अपने आप से 3 सवाल करिए कि मैं इस काम को क्यों करना चाहता हूं और इसको करने के बाद क्या हासिल होगा, और इस काम से क्या नुकसान है। इन तीनों सवाल का आपको जब जवाब मिले तब आप अपने काम को शुरू करिए। ये वही बात है
کہ ہم اگر سوچتے زیادہ رہیں گے اور محنت نہیں کریں گے تب بھی منزل نہیں حاصل کر سکتے، اور اگر ہم محنت کرتے رہیں گے سوچیں گے نہیں تب بھی منزل حاصل نہیں ہو سکتی۔ دونوں کا برابر برابر حساب ہونا چاہیے۔ ایک اور کال، جس طرح کانٹوں بھرے راستے کو پار کرنے کے لیے پیروں میں جوتے ہونے چاہیے، یعنی کانٹوں سے نپٹنے کا ایک ہی طریقہ ہے، وہ ہے کہ پیروں میں آپ جوتے پہنیں۔ ویسے ہی اب آگے دیکھیے کہ ویسے ہی جاہل آدمی سے بات کرتے وقت ہاتھ میں ڈنڈا ہونا چاہیے، یعنی جاہل آدمی سے یا تو آپ بات نہ کریں، اگر بات کریں تو آپ کے ہاتھ میں ڈنڈا ہونا چاہیے، وہ بغیر ڈنڈے کے نہیں سمجھ سکتا۔ اگلا ایک اور کال، ہر دوستی کے پیچھے کوئی نہ کوئی مطلب ضرور چھپا ہوتا ہے، یا ایک کڑوا سچ ہے۔ چاڑک نے کہا کہ ایسی کوئی دوستی نہیں جس کے پیچھے کوئی نہ کوئی مقصد، کوئی نہ کوئی مطلب، کوئی نہ کوئی سوارتھ نہ چھپا ہو۔ ہر دوستی کے پیچھے سوارتھ ہے اور یہ کڑوا سچ ہے۔ اگلا کال آخری کال ہے، اور اس کال کے بعد اگر یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی تو میرے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اپنے سبھی دوستوں اردو داں والوں کو اسے ضرور بھیجیے۔ اگلا کال ہے، اپنی بے عزتی، اپنے گھر کی کوئی بھی بات، اپنا غم یا دکھ، اپنے روزگار کا نقصان، یہ چار چیزیں، چار صورتیں ایسی ہیں، اپنی بے عزتی، اپنے گھر کی کوئی بھی بات، لڑائی جھگڑا یا کوئی بھی، اپنا غم یا دکھ، اور اپنے روزگار کا نقصان، کبھی بھی کسی کو نہیں بتانا چاہیے، یعنی کسی بھی غیر انسان کو اپنے گھر کے اس کو نہیں بتانا چاہیے۔ اگر آپ اپنی بے عزتی بتا دیں کہ فلاں دن پہ میری بے عزتی ہوئی تو آپ کا ناجائز فائدہ اٹھانا شروع کر دے گا مستقبل میں۔ اسی طریقے سے آپ اپنا دکھ، اپنا غم کسی کو بتائیں تو کوئی کسی کے دکھ میں شامل ہونا نہیں چاہتا۔ ہر آدمی اپنی اپنی زندگی کو جینا چاہتا ہے، تو آپ اپنے غم کو اگر کسی کے سامنے بیان کریں گے لہٰذا وہ آپ کی ہنسی بنائے۔ اور اپنے روزگار کا نقصان، یعنی آپ کے روزگار میں کتنا فائدہ کتنا نقصان ہو رہا ہے یہ کبھی بھی کسی کو نہ بتائیں۔ تو اس طرح سے یہ پروفیسر چاڑک کے کہے ہوئے سنسکرت میں 6 شلوک آپ کے سامنے میں نے بیان کیے، اور اگلے ویڈیو میں بھی معاشرات کے لحاظ سے جو اہم کال ہیں ان کو بیان کرنے کی کوشش کروں گا۔ اس ویڈیو میں جو بھی کمی ہو اس کو میرے کامنٹ باکس میں آ کر ضرور بتائیے، اور میرے مشاعرے کے ویڈیو دیکھنے کے لیے اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن کے لنک میں جا کر لنک کو کلک کیجئے، جہاں سے آپ کو میرے مشاعرے کے بھی ویڈیو حاصل ہو جائیں گے۔ خدا حافظ، السلام علیکم۔